मैं हूं मलक मोहम्मद अली। प्रोग्राम बात से बात मलक मोहम्मद अली के साथ। तहरीक इंसाफ में तोड़ फोड़ की खबरें तो बहुत अच्छा से चल रही थी और इसका बानी तहरीक इंसाफ को भी बखूबी अंदाजा था, बल्कि जेल में वो बंद हैं और जो वो हदायत दे रहे थे उसके बावजूद बाहर की जो क़यादत थी उस अंदाज से तहरीक इंसाफ को लेकर नहीं चल रही थी जो कि बानी तहरीक इंसाफ का ख्याल था। 8 फरवरी के इलेक्शन में जिस अंदाज में आवाम ने तहरीक इंसाफ को वोट दिया था, बानी तहरीक इंसाफ मुतमिन तो थे, लेकिन जो बाहर की क़यादत थी, जो मुंतखब नुमाइंदे थे जिन्होंने बानी तहरीक इंसाफ के नाम पर वोट लिया, वो इतने मुतहर्रिक नहीं थे। कोई ऐसा बड़ा एहतजाज वो नहीं कर सके जिसकी वजह से हुकूमत पर कोई प्रेशर आ सके। और इसके साथ साथ तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली में भी एक ग्रुप बंदी हो चुकी थी, लेकिन तहरीक इंसाफ का जो सिस्टम है वो इतना मजबूत है, वो किसी चीज़ को बाहर नहीं आने दे रहा था, बल्कि अगर कहीं से कोई आवाज़ उठती भी तो वो उसको इस अंदाज से मौसर अंदाज से जवाब देता, तो इसका शायबा नहीं रहता था कि तहरीक इंसाफ के अंदर खिचड़ी पक क्या रही है। आज के इस प्रोग्राम में हम इस बारे में आपको आगाह करेंगे। और प्यारे दोस्तों, जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बड़ी मेहरबानी वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें। और हम बात कर रहे हैं बानी तहरीक इंसाफ। बानी तहरीक इंसाफ तकरीबन 9 माह से जेल में बंद है। वो सजा याफ्ता थे, 2 केसों में वो बरी हो चुके हैं। बड़े सारे केस उन पर कायम थे जिनकी तफ्तीश भी जारी है, इंक्वायरी भी जारी है। 190 मिलियन पाउंड का केस भी बनाया गया है उन पर। इसके साथ साथ तोशाखाना के कुछ केस और बनाने के हवाले से भी इश्यूज सामने आ रहे थे। बहरहाल अब एक सूरत हाल थी कि शायद इद्दत केस में जो सजा मुअत्तली की अपील थी वो मंजूर हो जाए, वो भी मंजूर नहीं हो सकी। अब 12 जुलाई तक इस पर हतमी फैसला होना बाकी है, वो देखें क्या होता है। बहरहाल बानी तहरीक इंसाफ बहुत सारे इशूज से, बाहर की क़यादत से किसी सूरत मुतमिन नहीं थे, बल्कि हम समझ रहे हैं कि तहरीक इंसाफ के अंदर जो एक प्रॉब्लम चल रहा था वो ये था कि जो बानी तहरीक इंसाफ के साथ पिछले 25-26 साल के से रहनुमा खड़े हुए थे या ख़वातीन रहनुमा थी, वो बानी तहरीक इंसाफ के बहुत ज़्यादा करीब थी। उन्हें पार्टी कुछ दिगर अमूर से ज़्यादा उन्हें जो तहरीक इंसाफ के बानी हैं उनकी शख्सियत से बहुत कुछ मामलात वाबस्ता थे कि बानी तहरीक इंसाफ को किसी न किसी शक्ल में जेल से रिहाई दिलाई जाए, वो बाहर आए, बाहर आकर तहरीक इंसाफ की क़यादत करें। लेकिन हुआ ये कि बानी तहरीक इंसाफ की जो मकबूलियत थी, इसमें कोई शक वाली बात नहीं, बानी तहरीक इंसाफ ने बहुत मकबूलियत हासिल की। आज भी मकबूलियत के झंडे गाड़ रहे हैं, लेकिन सवाल यह है कि बानी तहरीक इंसाफ की इतनी मकबूलियत के बावजूद जेल में बंद है, उनकी एहलिया जेल में बंद है और बड़े सारे वो जितनी मर्जी मराहत हों जेल के अंदर, जेल ही होती है वो, लेकिन वो अवाम में तो मौजूद नहीं, वो खुली फ़ज़ाओं में तो मौजूद नहीं। बहरहाल बानी तहरीक इंसाफ की जो मकबूलियत थी, हम समझ रहे हैं कि उसमें बानी तहरीक इंसाफ की जो मकबूलियत थी उसको कैश कराया है। बानी तहरीक इंसाफ की उस मकबूलियत का फ़ायदा उठाया गया है उन लोगों ने जो अभी 1-2 साल में तहरीक इंसाफ के हमायती बने। बानी तहरीक इंसाफ जब गिरताब में आए तो वह मैदान में आ गए और लीडर बन गए। उनमें से भी बहुत सारे लोग मौजूद हैं जिन्होंने बानी तहरीक इंसाफ की जो मकबूलियत थी उनको कैश किया और अपने आप को एक बड़ा लीडर के तौर पर सामने ले आए। चूँकि बानी तो मौजूद नहीं, लेकिन जो थी वाह वाह कर रहे थे वो पब्लिक के सामने आ गए। चूँकि बानी तहरीक इंसाफ की मकबूलियत थी तो वो उस मकबूलियत से भरपूर फ़ायदा उठा रहे थे, बल्कि उनमें से तो कई लोग मुंतखब भी हो गए और बड़े ओहदों पर भी आ गए। इसके साथ साथ बानी तहरीक इंसाफ की मकबूलियत को बाज़ एंकर्स ने भी बड़ा कैच किया। हम समझ रहे हैं कि उन्हें बानी तहरीक इंसाफ की ज़ात से, उनकी शख्सियत से कोई ऐसा
پیار نہ ہو، لیکن انہوں نے نفسیاتی طور پر اس مقبولیت کا فائدہ اٹھایا، کیونکہ وہ ذہنی طور پر ایسے لوگ جو تھے وہ ایک ادارے کے خلاف چل رہے تھے۔ ان کا ماضی گواہ ہے، ٹریک ریکارڈ گواہ ہے کہ ایسے جو اینکرز یا اس قسم کے اور جو یوٹیوبر تھے جو ہمیشہ سے ہی ایک ادارے کے ساتھ مخاصمت رکھتے ہیں، انہیں ایک پلیٹ فارم ملا کہ بانی تحریک انصاف کی طرف سے اگر کوئی بات ایسی ہوئی یا کچھ ایسے واقعات سامنے آئے تو انہوں نے ان واقعات کو کیش کیا اور اپنے دل کی بڑاس بھی وہ بانی تحریک انصاف کے بازو پاری باہر نکالتے رہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ یوٹیوبر بھی بعض ایسے تھے جو بانی تحریک انصاف سے تو شاید اتنی محبت نہ کرتے ہوں، لیکن اپنے مفادات کے لیے انہوں نے بانی تحریک انصاف کی جو حمایت تھی اس کو کیش کیا اور اپنے آپ کو بڑے سارے معاملات میں لے کر سامنے آ گئے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم سوال کرتے ہیں تحریک انصاف کے دوستوں اور بھائیوں سے، ان کے کارکنوں سے جو آج بھی بانی تحریک انصاف کی شکل دیکھنے کے لیے ترس رہے ہیں، جو آج بھی بانی تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہیں۔ بانی تحریک انصاف کی ایک تصویر لیک ہوئی تو اس تصویر کو پاپولیرٹی ملی، تو ایسے لوگ جن کی دل شکنی ہو رہی ہے، وہ لوگ، ان کی جو محبت تھی، ایسے لوگوں نے، اینکرز نے، یوٹیوبر نے وہ محبت کو کیش کیا۔ بہرحال ہم یہ بھی پوچھتے ہیں اپنے پیارے دوستوں سے، تحریک انصاف والوں سے، کیا جتنے بھی ایسے لوگ موجود ہیں، جتنے بھی یوٹیوبر موجود ہیں جو 2-2 3-3 پروگرام بناتے ہیں اور اپنی بھڑاس نکالتے ہیں تحریک انصاف کے کندھے پر رکھ پر اپنے تیر چلاتے ہیں ایک خاص مقاصد کے لیے، کیا ابھی تک انہوں نے جو باتیں کی ہیں، جس پلیٹ فارم سے باتیں کی ہیں، کیا ان کی ایک بھی بات سچ ثابت ہوئی ہے؟ سوائے جھوٹ پر مبنی باتوں کو، مفروضوں پر مبنی باتوں کو انہوں نے ہوا دی، اور ہم سمجھ رہے ہیں کہ یہ ان کی باتیں بھی بانی تحریک انصاف کے آڑے آئی ہیں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ بانی تحریک انصاف کچھ باتیں ایسی نہ سوچ رہے ہوں جو ایسے یوٹیوبر یا اینکرز بات کر رہے تھے۔ وہ کندھا تحریک انصاف کا استعمال کر رہے ہیں، وہ جو کندھا بانی تحریک انصاف کا استعمال کر رہے ہیں۔ اب بھی وقت ہے تحریک انصاف کے جو اب ایشو سامنے آ رہے ہیں، ارکان اسمبلی میں گروپ بندی کی باتیں ہو رہی ہیں، اور اسی تناظر میں عمر ایوب جو جنرل سیکرٹری ہیں انہوں نے استعفیٰ دے دیا۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ استعفے اور بھی ڈیمانڈ کیے جا رہے ہیں۔ شیر افضل ملوت کا کہنا ہے کہ سینٹ کے اپوزیشن لیڈر سے شبلی فراز بھی عہدے سے اب وہ عہدہ واپس کرے پارٹی کو، تاکہ اس کے ساتھ ساتھ اور سارے عہدے داران بھی میدان میں آ گئے۔ جب عمر ایوب کا استعفیٰ بانی تحریک انصاف نے منظور کیا ہے، ذرائع کا کہنا ہے، تو اب پنجاب سے وقاص اکرم شیخ کا نام سامنے آیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ اور نام بھی سامنے آئے۔ اب سوال یہ ہے کہ بانی تو ڈڈیالہ جیل میں بند ہے، بانی کی رہائی کے لیے وہ اقدامات نہیں اٹھائے جا رہے جو ہونے چاہیے تھے، لیکن عہدوں کی بندر بانٹ کے لیے مشاورتیں بھی جاری ہیں، سب معاملات جاری ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف اپنی پالیسی پر غور کرے، اپنے معاملات پر غور کرے، ایسی پالیسی اسٹریٹجی بنائے جس سے بانی تحریک انصاف کی رہائی کے لیے جو حائل رکاوٹیں ہیں وہ دور ہو سکے، اور بانی تحریک انصاف عوام میں آ کر اپنے کارکنان کی قیادت کریں، اور جو ایسے لوگ موجود ہیں جن کے متعلق خود تحریک انصاف کے ارکان اور بانی تحریک انصاف کے جو درینہ ساتھی باتیں کر رہی ہیں، وہ ان پر جو باتیں ہو رہی ہیں، اگر کوئی بات ہے تو وہ باتیں کر رہے ہیں۔ سلام پاکستان، سلام اوورسیز، اللہ حافظ۔